आज की इस वीडियो में मैं आपको 15 यानी 15 ऐसी मिरेकल स्टोरी सुनाने वाली हूँ जिन्हें सुनकर आपको यकीन हो जाएगा कि अल्लाह जब चाहे ना तो नामुमकिन को भी मुमकिन बना देता है। और जिन्हें सुनकर आपका यकीन और मजबूत हो जाएगा कि कुरान सिर्फ किताब नहीं, रहमत और शिफा भी है। वल्लाहि आज की वीडियो सिर्फ एक नॉर्मल वीडियो नहीं है। आज मैं आपको सूरह अल बकरा से जुड़ी ऐसी रियल मिरेकल स्टोरीज बताऊंगी जिन्हें सुनकर शायद आपकी आंखों में आंसू आ जाएं और दिल में एक नया यकीन पैदा हो जाए। कुछ लोगों के घरों से डर खत्म हो जाते हैं, कुछ लोगों की बीमारियां खत्म हो जाती हैं, रिश्ते हो जाते हैं, मतलब कि नामुमकिन भी मुमकिन हो जाता है। तो इसलिए ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हो सकता है अल्लाह आज आपके दिल को भी इसी वीडियो के ज़रिए उम्मीद देना चाहता हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, उम्मीद करती हूँ आप सब अल्लाह की हिफाजत और रहमत में होंगे। आज की ये वीडियो दिल से बनाई गई है, क्योंकि जब इस तरह के कमेंट्स मैं पढ़ती हूँ तो मेरे दिल में भी एक अजीब सी हैरानी आ जाती है कि जो लोग परेशान, इतने थके हुए होते हैं, हर तरफ से रास्ता बंद नजर आता है, लेकिन अल्लाह पाक वहाँ से रास्ता खोलता है जब वो सूरह अल बकरा सिर्फ पढ़ना शुरू करते हैं। लेकिन फर्क ये होता है, पढ़ते वो भी हैं, हम भी पढ़ते हैं, आप लोग भी पढ़ते हैं, लेकिन फ़र्क ये होता है कि जो लोग यकीन के साथ पढ़ते हैं उन्हीं की ज़िंदगियों में बरकतें आती हैं, उन्हीं की ज़िंदगियों में मौजे होते हैं। तो आज की ये 15 स्टोरीज़ भी इसी तरह की हैं, जो मैं आपको साथ ही साथ स्क्रीन पर भी दिखाती जाऊंगी। ये ऐसी सूरत है जो बहुत से लोग अपनी परेशानियों में पढ़ते हैं और अल्लाह पाक उन सब की ज़िंदगियों में ऐसे तब्दीलियाँ लाते हैं कि वो इंसान खुद हैरान हो जाते हैं और वो इस तरह पढ़ने में लग जाते हैं कि वो कभी नहीं चाहते कि वो सूरह अल बकरा को पढ़ना छोड़ दें, क्योंकि उन लोगों ने मुझसे देखे हुए होते हैं। क्योंकि सूरह अल बकरा बहुत से टूटे हुए दिलों का सहारा है। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो दुनिया को हंसते हुए दिखते हैं, लेकिन अंदर से बिल्कुल बिखर चुके होते हैं। किसी के घर में सुकून नहीं होता, किसी को रात भर नींद नहीं आती, कोई बीमारियों में होते हैं, कोई एंजाइटी में होता है, कोई बे औलाद होता है, कोई बच्चों के रिश्तों की फिक्र में होता है, कोई रिस्क की तंगी की वजह से परेशान होता है और बहुत से लोग जादू जिन्नात के असरात में मुब्तला होते हैं। और वो लोग इतने थक चुके होते हैं कि उन्हें समझ ही नहीं आता कि अल्लाह से क्या मांगें, और फिर अल्लाह अपने कलाम के ज़रिए उनकी ज़िंदगी में ऐसा सुकून उतारते हैं कि उनके ही लफ्ज़ों में ये आ जाता है कि अब समझ नहीं आता कि अल्लाह का किस तरह शुक्र अदा करूं। जो लोग पहले ये सोचते थे कि कौन सी परेशानी ज़ाहिर करें, किस किस मुश्किल के लिए दुआ मांगें, वही लोग बाद में कहते हैं कि किन किन नेमतों पर शुक्र अदा करें। सुभान अल्लाह। क्योंकि इस सूरत की ऐसी बरकतें हैं जो लफ्ज़ों में बयान ही नहीं हो सकती। तो आज मैं आपके साथ सूरह अल बकरा से जुड़ी कुछ ऐसी रियल और इमोशनल मिरेकल स्टोरीज शेयर करूंगी जो सिर्फ स्टोरीज नहीं, बल्कि अल्लाह की रहमत और कुदरत की निशानियां हैं। दिल से सुनिएगा, क्योंकि हो सकता है इनमें से कोई एक बात, कोई एक स्टोरी सीधा आपके दिल तक उतर जाए और आप इससे सूरह अल बकरा पढ़ना शुरू कर दें। तो चलिए, कमेंट पढ़ने से पहले आप सबसे एक छोटी सी गुजारिश, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें, क्योंकि इस तरह की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें तो आपके दिल को हौसला मिलता रहे और आप भी अल्लाह के कलाम से जुड़ जाएं। और साथ ही साथ वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। सबसे पहला कमेंट जो आज मैं पढ़ने वाली हूँ वो है एक बहन का। वो कहती है, मेरे शोहर के कारोबार का मसला था। मैंने हर नमाज के बाद दरूद शरीफ 100 मरतबा और रोज़ सूरह अल बकरा पढ़ना शुरू की। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने बहुत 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 आसानी की। माशा अल्लाह। अल्लाह पाक इनके घर में रहमतें और बरकतें और ज़्यादा नाजिल करें, ताकि इनकी वजह से और लोगों के दिलों को भी सुकून मिले। इनके हौसले को देखकर किसी और की ज़िंदगी में भी हौसला आ जाए। अल्लाह पाक सबके घरों में रहमतें और बरकतें नाजिल फरमाए। जो भी लोग अल्लाह से रिज़्क की तलब में हैं, अल्लाह पाक उन सब के रिज़्क में कुशादगी अता फरमाए। दूसरा कमेंट है जो भी एक बहन लिखती हैं। वो कहती हैं, मैं 1 साल से सूरह अल बकरा पढ़ रही हूँ। इसकी बरकत से अल्लाह ने मुझे अपना घर दिखाया। सुभान अल्लाह। इससे बड़ी और कोई सआदत हो ही नहीं सकती कि अल्लाह पाक उनको अपने घर के लिए चुन लेता है, अपने घर की हाजिरी करवाता है। वो हज पर जाते हैं, उम्रा पर जाते हैं, अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर पर जालियों के आगे दुरूद पाक पढ़ते हैं। सुभान अल्लाह। दिल से पढ़ लीजिए दुरूद पाक सल्लल्लाहु अला हबीबी मुहम्मद वाला आली वसाबी वबारिक वसल्लम। तीसरे नंबर पर जो कमेंट है वो एक बहन कहती है, मैं रोज़ पढ़ती हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह माई लाइफ इज़ चेंज नाउ। सुभान अल्लाह।
चौथे नंबर पर जो कमेंट है वो भी एक बहन कहती हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, फ्रॉम 3 months आई एम रीडिंग डेली, समटाइम्स आई मिस्ड because of my health. Alhamdulillah, we came out of very big problem. Only and only Allah subhanahu wa ta'ala heal our problems. मतलब ये बहन लिखती हैं कि वो पिछले 3 महीनों से रोज़ाना सूरह अल बकरा पढ़ रही थी। कभी तबीयत की खराबी की वजह से नागाबी हो गया, मगर उन्होंने अल्लाह के कलाम का दामन नहीं छोड़ा। फिर आहिस्ता आहिस्ता उनकी ज़िंदगी के बड़े बड़े मसाइल आसान होने लगे। वो कहती हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, हम एक बहुत बड़ी परेशानी से निकल आए। ये सिर्फ अल्फाज नहीं बल्कि उसके दिल की गवाही है जो अल्लाह के कलाम से जुड़ गया। वाकई जब इंसान इखलास के साथ सूरह अल बकरा को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाता है ना, तो अल्लाह वहाँ से मदद फरमाता है जहाँ से इंसान सोच भी नहीं सकता। अल्लाह पाक हम सबको कुरान से सच्ची मोहब्बत और इस्तिकामत अता फरमाए, आमीन। चौथे नंबर पर जो मेरे कल स्टोरी है वो कहते हैं, अस्सलाम वालेकुम, सूरह बकरा इज़ सो पावरफुल, आई रिकमेंडेड एवरीवन टू रीड इट, कंसिस्टेंसी इज़ द की, you will see miracles every day and in everything. Firstly, it takes time. Then as time goes on, you can recite it in 50 minutes to 1 hour. एक और बहन और भाई अपने तजुर्बात शेयर करते हुए कह रहे हैं कि सूरह बकरा वाकई इंसान की ज़िंदगी बदल देती है। शुरू में इसे पढ़ना मुश्किल लगता है, वक्त भी ज़्यादा लगता है, लेकिन जब इंसान मुस्तकिल मिजाजी के साथ इसे पढ़ता रहता है ना, तो फिर दिल को सुकून मिलने लगता है, घर के हालात बदलने लगते हैं और इंसान अपनी ज़िंदगी में छोटे छोटे मौजे महसूस करने लगता है। वो ये भी कह रहे हैं कि सिर्फ एक दिन या चंद दिन नहीं, असल राज कंसिस्टेंसी है, यानी पाबंदी और इस्तिकामत में है। आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह ताला आसानी फरमा देते हैं, यहाँ तक कि वही सूरत जो पहले मुश्किल लगती थी, मोहब्बत से आसानी के साथ पढ़ी जाने लगती है। अब 5वें नंबर पर जो कमेंट है वो एक बहन कहती हैं जिनका नाम लिखा हुआ है हुरैन। बहन लिखती है, मैंने शुरू किए आज 33 दिन हो गए हैं और जिस मकसद के लिए शुरू की थी वो तो पूरी हो गई है माशाअल्लाह। मेरे हस्बैंड को जॉब बहुत अच्छी मिल गई है माशाअल्लाह। 6ठे नंबर पर जो कमेंट है वो कहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, सूरह बकरा की वजह से हर काम में आसानी होती है। पहले बहुत काम होता था घर का सुबह से रात तक, पर जब से सूरह बकरा शुरू किया मेरे काम बहुत जल्द निमट जाते हैं और दिल बिल्कुल सुकून में होता है। लड़ाई झगड़े खत्म हो गए हैं, बच्चे आपस में मिलकर रहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, सुभान अल्लाह। नंबर 7वें पर जो कमेंट है वो कहती हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी 2 महीनों से सूरह अल बकरा पढ़ रही हूँ। बहुत ही मौजे हो रहे हैं, अब मैं इसको नहीं छोड़ना है। बेहद सुकून, बेहतरीन सेहत, बरकत हासिल हुई है, सुभान अल्लाह। नंबर 8वें पर जो कमेंट है वो कहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, मैं लास्ट 3 मंथ से रोज़ाना पढ़ता हूँ और लाइफ ने ऐसी टर्न ली, रिस्क का दरवाजे ऐसे खुला कि समझ नहीं आता कि किस काम को शुरू करूँ, किसको छोड़ूँ। 1 से 3 बिजनेस हो गए हैं। 3 महीने में डिफरेंट कोचिंग सेंटर से स्पोकन इंग्लिश की क्लासेस लेने की ऑफर्स, हेल्थ भी बहुत बेहतर हुई, सुकून मिला, अल्हम्दुलिल्लाह, सुभान अल्लाह। नंबर 9 पर जो कमेंट है वो कहते हैं, मैं अल्हम्दुलिल्लाह, मैं 6 महीने से पढ़ रही हूँ, दिन में ख़त्म कर देती हूँ ये सूरह, कभी फजर के बाद पढ़ती हूँ, कभी ज़ोहर के बाद, जब वक्त मिले तो अल्हम्दुलिल्लाह रिज़्क में बहुत बरकत हुई है, सुभान अल्लाह। आगे लिखती हैं, हाँ, क्योंकि ये सूरह बहुत बड़ी है, एक दिन में कंप्लीट नहीं होती, 3 दिन में ख़त्म कर सकते हैं। अल्लाह हमारी नीयत देखते हैं, हमें अपनी जान पर जुल्म नहीं करना है, सुकून से पढ़ें, 3 दिन में ख़त्म करें, इंशाअल्लाह बहुत जल्द आपको इसका रिज़ल्ट मिलेगा, सुभान अल्लाह। बिल्कुल ऐसा ही है, अपनी जान पर बोझ नहीं डालना, जितना आप सुकून से बैठकर पढ़ सकते हैं, दिल को नहीं थकाना, परेशान नहीं होना, जितना दिल से पढ़ें, अल्लाह से रुजू करें, दिल के साथ पढ़ें, तर्जुमे के साथ पढ़ें, समझ कर पढ़ें, वो बहुत बरकत लाती है वो चीज़ इस तरह पढ़ने वाली। नंबर 9 पर है, फॉर द पास्ट 4 years आई हैव बीन रिसाइटिंग सूरह अल बकरा एंड बाय अल्लाह's mercy it has brought a profound change in my life. My heart is filled with peace, my soul with tranquility, and I continue to witness countless blessings and benefits through it. Alhamdulillah. यानी ये कहते हैं, पिछले 4 सालों से मैं रोज़ाना सूरह अल बकरा की तिलावत कर रही हूँ। अल्लाह की रहमत से उसने मेरी ज़िंदगी बदल दी, मेरे दिल को सुकून मिला, रूह को इत्मीनान मिला और आज भी मैं उसके बेशुमार फ़ायदे और बरकतें अपनी ज़िंदगी में महसूस करती हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह, सुभान अल्लाह। यानी ये बहन लिखती, वो 4 साल से इस सूरत को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना चुकी हैं। वो कहती हैं, पहले दिल बेचैन रहता था, हर वक्त खौफ परेशानी रहती, मगर जब मैंने सूरह अल बकरा को मजबूती से थामा तो अल्लाह ने मेरी ज़िंदगी में सुकून उतार दिया। आज मेरा दिल मुतमईन है, रूह पुरसुकून है।
اور میں ہر دن اس کی برکتیں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی ہوں۔ سبحان اللہ۔ 10ویں نمبر پر جو کمنٹ ہے وہ کہتے ہیں آمین، خلوص سے نیت سے پڑھیں، انشاءاللہ ضرور کامیابی نصیب ہوگی۔ ایک مشکل نہیں تھی، بہت ساری پرابلمز تھیں، الحمدللہ ایک ایک کر کے سب سالو ہو رہی ہیں۔ سبحان اللہ۔ اللہ کے کلام کی برکتیں ہیں، رحمتیں ہیں، اللہ پاک کی طرف سے یہ شفا ہے۔ جو لوگ اس کو محسوس کرتے ہیں، اس کو سمجھ لیتے ہیں، اس کو اپنی زندگی کی چابی بنا لیتے ہیں کہ جو بھی ان کی برکتیں ہوتی ہیں اللہ کے کلام سے جڑی ہوتی ہیں۔ نمبر 11ویں پر جو کمنٹ ہے وہ کہتے ہیں میں نے یہ ویڈیو دیکھ کر پڑھنا اسٹارٹ کیا کنسسٹنسی کے ساتھ، تو الحمدللہ میرا مقصد حل ہونے کو ہے، انشاءاللہ جلد حل ہو جائے گا۔ میرا یہی میسیج ہے ہر اس بہن بھائی کو جو پریشان ہے، سورہ البقرہ اور نماز پڑھو، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ۔ نمبر 12ویں پر جو کمنٹ ہے وہ کہتی ہیں ماشاءاللہ میں بالکل پڑھتی آ رہی ہوں سورہ بقرہ کچھ ایئر سے، اور میری لائف میں بہت میریکلز ہوئے سورہ بقرہ کی برکت سے۔ آگے لکھتی ہیں ڈیئر میریکلز تو بہت ہوئے میری لائف میں، لیکن کچھ شیئر کرنا چاہوں گی۔ فرسٹ مجھے جاب کا شوق تھا، ابو راضی نہیں تھا جاب کے لیے، لیکن ڈائریکٹ گورنمنٹ جاب ملی، گھر میں ایشوز تھے، سولو ہوئے، رزق میں برکت، پلاٹ پر چاچو والے گھر نہیں بنانے دے رہے تھے، لیکن سورہ بقرہ ڈیلی شام میں جہاں جگہ بنوانی تھی، جہاں جگہ بنوائی وہاں پڑھتے، گھر بن گیا بہت اچھا سا۔ میرا جو اسکول تھا گورنمنٹ کا، وہاں پرنسپل نے تنگ کر کے رکھا تھا، پھر میں نے اسکول میں پڑھی، میرا ٹرانسفر بڑے اسکول میں ہو گیا، اور بھی بہت ہیں کتنے بتاؤں۔ سبحان اللہ۔ اب اس بہن کا طریقہ نوٹ فرمائیں، یہ کیا کہتی ہیں؟ یہ کہتی ہیں جہاں پر ان کا یقین یہ ہے کہ جہاں پر ان کو پریشانی ہوتی ہے وہاں پر جا کر پڑھتی ہیں، اس کی برکتیں اسی جگہ پر یہ محسوس کرنا چاہتی ہیں۔ جب ان کے گھر پر قبضہ، ان کے پلاٹ پر قبضہ ہوا، ان کے چاچو لوگ ان کو بنوانے نہیں دے رہے تھے وہاں پر، انہوں نے وہاں پر اس پلاٹ پر جا کر پڑھا، وہاں پر ان کا گھر بن گیا۔ ان کے اسکول میں، ان کو اسکول میں پرنسپل تنگ کرتے تھے، کوئی بھی ایشو ہو سکتا ہے، تو انہوں نے وہاں پر اسکول میں پڑھی، ان کی پریشانی وہاں پر حل ہو گئی، ان کی وہاں سے ٹرانسفر ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ نمبر 13ویں پر جو کمنٹ ہے وہ ایک بہن کہتی ہیں السلام علیکم آپی، میں ایک ماں ہوں اور سچ کہوں تو میری زندگی بہت مشکل ہو چکی تھی۔ میرے بیٹے کی طبیعت بار بار خراب رہتی تھی، گھر میں ہر وقت ٹینشن اور اداسی سی رہتی تھی، میں رات کو چھپ کر روتی تھی اور اللہ سے بس یہ دعا کرتی تھی کہ اللہ میرے گھر میں اپنی رحمت نازل فرما دے، اور پھر سورہ البقرہ پڑھنا شروع کی۔ شروع میں بہت مشکل لگا، پڑھنا نہیں ہو پاتا تھا، کوئی نہ کوئی وجہ بن جاتی کہ میں پڑھ نہیں سکتی تھی، لیکن میں نے دل سے ارادہ کیا اور میں نے کمپلیٹ کی۔ میں نے 21 دن تک پڑھی اور اب مکمل پڑھتی رہتی ہوں، تھوڑی تھوڑی دھیرے دھیرے میں پڑھتی رہتی ہوں۔ کہتی ہے میرے بیٹے کی طبیعت میں بہتری آئی، گھر کی ٹینشن کم ہونے لگی، سب سے بڑی بات جو رزق کے مسائل تھے وہ حل ہو گئے، اب رزق وہاں سے آتا ہے جہاں پر ہمارا گمان بھی نہیں ہوتا۔ سبحان اللہ۔ 14ویں نمبر پر جو کمنٹ ہے وہ کہتی ہیں میری شادی شدہ زندگی بالکل ٹوٹ چکی تھی، گھر میں اتنا تنازع ہو گیا تھا کہ میرے شوہر مجھے چھوڑ کر چلے گئے اور میں اپنے چھوٹے بچے کے ساتھ میکے آ گئی تھی، ہر طرف سے لوگ بس مایوسی کی باتیں کرتے تھے، میں راتوں کو اٹھ کر روتی تھی، اور پھر میں نے کسی ویڈیو میں سنا کہ سورہ البقرہ بہت برکت والی ہے، پھر میں نے سورہ البقرہ پڑھنا شروع کی، پکا ارادہ کیا، اور میں سب کام چھوڑ کر، کیونکہ میری زندگی اہم تھی، کیونکہ میرے بچے کے فیوچر کا سوال تھا، اس لیے میں کسی چیز کی پرواہ نہیں کرتی، میں سورہ البقرہ لازمی روزانہ پڑھتی، ایک دن میں کمپلیٹ کرتی۔ ایک ہی مہینہ گزرا کہ میرے شوہر خود چل کر آئے، ان کا لہجہ پہلے جیسا نہیں تھا، بہت نرمی اور محبت تھی، آج ہم پھر سے ایک ساتھ ہیں اور میرا گھر پھر سے بس گیا ہے، مجھے یقین ہو گیا ہے کہ اللہ جب چاہے بند دروازے بھی کھول دیتا ہے۔ یہ بہت پاورفل صورت ہے۔ نمبر 15ویں پر جو کمنٹ ہے وہ ایک بہن لکھتی ہیں کہ میں شروع سے سورہ البقرہ پڑھتی تھی اپنے گھر میں، الحمدللہ میرے گھر میں برکتیں تھیں، لیکن کچھ دن بعد اچانک میری نند واپس گھر آ گئی، اس کا گھر جیسے ٹوٹ چکا تھا اور وہ واپس اپنے میکے آ چکی تھی، اتنی ٹینشن اور صدموں کی وجہ سے ذہنی حالت بھی خراب ہونے لگی تھی اس کی، وہ نہ ٹھیک سے بات کرتی تھی، نہ قرآن پڑھ پاتی تھی، وہ خود نہیں پڑھ پاتی تھی، لیکن میں سورہ البقرہ پہلے سے ہی پڑھتی تھی، لیکن اس کی نیت کی کہ میں اس کی وجہ سے پڑھوں گی، پہلے میں تھوڑی تھوڑی پڑھتی تھی، لیکن جب سے نند کا مسئلہ ہوا میں نے روزانہ ایک بار مکمل پڑھنا شروع کی، اور یقین کریں اللہ نے ایسی رحمت کی کہ کچھ عرصے بعد اس کے شوہر خود لینے آئے، اتنی عزت اور محبت کے ساتھ لے کر گئے، ان کا پھولوں سے استقبال ہوا، اس دن مجھے یقین ہو گیا کہ اللہ کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں۔ سبحان اللہ۔
تو دیکھیں یہ تمام اسٹوری سنانے کا مقصد صرف یہ نہیں ہوتا کہ آپ حیران ہوں بس، بلکہ یہ یاد دلانا ہوتا ہے کہ اللہ کا کلام آج بھی زندہ معجزہ ہے۔ اللہ کے کلام میں بہت طاقت ہے، بہت پاورفل ہے اللہ کا کلام۔ خاص کر کے جب کوئی کسی پریشانی کو لے کر سورہ البقرہ پڑھتا ہے وہ کبھی ناکام نہیں ہوتا۔ بس بات ہوتی ہے سب کے یقین کی، پڑھنے کے انداز کی، اور اللہ کے حکم کو مان کر جو سورہ البقرہ پر یقین رکھ کر پڑھتے ہیں ان کی زندگیوں میں ضرور معجزے آتے ہیں۔ تو سورہ البقرہ ہر انسان کی زندگی میں الگ الگ طریقے سے اثر کرتی ہے۔ کسی کے دل کو سکون ملتا ہے، کسی کے گھر میں برکتیں آتی ہیں، اور کسی کا ڈر ختم ہو جاتا ہے، کسی کے رکے ہوئے کام بن جاتے ہیں، کسی کے رزق میں فراوانی آ جاتی ہے، اور کام پر بیٹھی ہوئی بچیوں کے رشتے ہو جاتے ہیں۔ اور سچ تو یہ ہے کہ جب انسان دنیا سے ٹوٹ جاتا ہے نا، تب اسے سب سے زیادہ اللہ کے کلام کی ضرورت ہوتی ہے۔ بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو رات کو چھپ کر روتے ہیں، کسی کو اپنا درد نہیں بتا پاتے، لیکن جب وہ قرآن کو پکڑ لیتے ہیں اللہ دھیرے دھیرے ان کے دل کے زخم پڑنا شروع کر دیتا ہے۔ شاید آپ بھی اس وقت کسی ایسی مشکل سے گزر رہے ہوں جس کا کسی کو پتہ نہیں۔ شاید آپ مسکرا تو رہے ہوں لیکن اندر سے بالکل تھک چکے ہوں۔ تو بس اللہ کے کلام کو مضبوطی سے پکڑ لیں، اس کو کبھی مت چھوڑیے۔ سورہ البقرہ کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجئے، جلدی مت کیجئے، سکون اور یقین کے ساتھ پڑھیے۔ اگر آپ اس ویڈیو تک آئے ہیں، اگر آپ نے کبھی اس نیت سے قرآن کھول کر سورہ البقرہ پڑھنا شروع کیے کہ اللہ پاک مجھے ضرور شفا دیں گے، تو انشاءاللہ اب معجزے آپ کے ہونے والے ہیں۔ بس بات ہے یقین کی، کیونکہ ہر میریکل فوراً نہیں ہوتا، کچھ میریکلز دھیرے دھیرے انسان کے اندر اترتے ہیں، کبھی سکون کی شکل میں، کبھی صبر کی شکل میں، اور کبھی اللہ سے قربت کی شکل میں۔ اور واللہ جس دل میں قرآن اتر جائے نا، وہ دل کبھی پہلے جیسا نہیں رہتا، وہ کبھی مایوسی نہیں دیکھتا۔ تو اللہ پاک سے دعا ہے کہ جو بھی یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے، یا اللہ اس کے دل کی ہر تکلیف دور فرما، جو انزائٹی، ڈپریشن، ڈر، وسوسوں، جھگڑوں اور مشکلوں میں گرا ہوا ہے، رزق کی تنگی سے پریشان ہے، بچوں کے مستقبل کے لیے پریشان ہے، یا پھر جو بہنیں رشتوں کے انتظار میں بیٹھی ہیں، یا اللہ ان سب کے گھروں کو، سب کے دلوں کو سکون نازل فرما۔ جو رو رو کر دعا کرتا ہے، یا اللہ اس کی خاموش دعائیں بھی قبول فرما۔ ہم سب کو قرآن سے سچی محبت عطا فرما، اور سورہ البقرہ کو ہمارے گھروں اور دلوں کی رحمت بنا دے۔ یا اللہ ہم سب کی زندگی میں اپنی رحمت کے ایسے میریکل دکھا دے کہ ہمارا یقین اور مضبوط ہو جائے۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔